अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। जम्मू कशीर मज येत मनशियातस पे रोट लागने हवाले पुलिस तरफ कार्रवाई अमल मज अन्न ताज ताम कयान मनशियात फरोशन हज प्रॉपर्टी सीज करना आई तक आज बडगेमिस मज पुलिस तरफ अमे हवाले ताज़ कार्रवाई अमल मज अन्न आमज तो पुलिस बयानस मज वन आमुद ज बडगाम किस हमाम इलाकस मज आज मनशियात फरोश इरफान अहमद डार सुंद ज़मंजिल रिहायशी मकान सीज करना आमुद यल जन लूकन वन आमुद तिम गसन मनशियात के इस्तेमाल तो कारोबार निश दूर रोजन युत जन तिमन खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल मज अन्न यी। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला इस्लामाबाद मज सपदमिस बम धमाकस हवाले अफसोस इजहार करान वोनमुत ज मस्जिदन मज बम धमाक सपदुन सठे अफसोसनाक तो मुसलमान पज अमे हवाले संजीद सपदुन। अफसोस इस बात का कि अल्लाह के घर में भी अब हम पढ़ने लगे। ये दिखाता है हम अल्लाह से कितने दूर हैं और हम उस मंजिल की तरफ चल रहे हैं जिसके लिए जहन्नम तैयार है। अफसोस है पाकिस्तान में बार बार ब्लास्ट हो रहे, क्या कहेंगे वहाँ पे क्या कहेंगे? तो सर आप समझते हर हैं कि जगह ब्लास्ट हो रहे हैं ना, कौन सी जगह बाकी रही? मुझे बताइए इस्लामी मुल्कों की हालत क्या है उनकी हालत? तो जब अल्लाह से दूर हो जाते वर्मलिस में भारतीय जनता पार्टी तरफ प्रोग्राम साइंस करना आमुत यथ मज अशोक कोल तो दोम लीडर अलाव वर्करों शिरकत कर अत मौके पे मरकजी बजटस हवाले कथन दल दिन आव तक पार्टी मामलन हवाले कथन दल दिन आमुत यल जन वर्करों वन आव तम गसन जिलस मज पार्टी मजीद मजबूत बनाने बापत सुखसान काम करें युत जन ज्यादा खोत ज्यादा लोग पार्टी सहित वबस्त सपदन। कश्मीर से हारा है लेकिन उसके बाद भी उसको उन्होंने कैबिनेट मिनिस्टर बनाया है और मैंने कहा कि उसके बेटे को स्टेट अवार्ड दिया है। ये भी कैसी विडम्बना है कि स्टेट अवार्ड उसको मिल रहा है। पीडीपी में था, पीडीपी से एनसी में गया, एनसी के बाद कहाँ जाएगा? वो तो हर 5 साल के बाद बदलना ही है। अब 5 साल के बाद बारी आएगी बीजेपी, उसको लगेगी बीजेपी जीतेगी तो बारी आएगी बीजेपी, हम उसका वेलकम करेंगे, उसका स्वागत करेंगे। मैं उसका वैसे भी उसके बारे में अच्छा सोचता हूँ और मैं यही सोचूंगा कि वो बीजेपी में आए और अच्छा है। करा साहब, देखिए करा साहब अपने बल पर तो जीता नहीं है, उसको एनसी ने जिताया है। करा साहब जिस कॉन्स्टिट्यूंसी से खड़ा हो वो कॉन्स्टिट्यूंसी कभी एनसी हारती नहीं थी और इस बार करा साहब को किया और एनसी ने अपना आदमी नहीं खड़ा किया। एनसी का एक बहुत कदावर नेता खड़ा भी हुआ था लेकिन उसको उन्होंने सपोर्ट नहीं किया, वो हार गया। लेकिन करा साहब तो एनसी के बलबूते पर ही आगे बढ़ रहा है। अपना तो कांग्रेस का यहाँ जम्मू कश्मीर में कुछ बचा नहीं, एक सीट मिली है। पीडीपी तरफ श्रीनगर मज प्रेस कॉन्फ्रेंस हूँ सांस करना आमुत यथ दौरान पार्टी जिम्मेदारों तरफ बजटस हवाले कत करान वन आज युद्ध अत बजटस मज आम लूकन हज नजर ताहम बजटस मज क्या खास नजर गसान यम सहित आम लूकन राहत वाद्य कि आज जम्मू कश्मीर के लोगों का पर कैपिटा इनकम जो है नेशनल एवरेज के 50% से भी कम हो गया। ये नतीजा है उन पॉलिसीज का जो 2019 के बाद 7 साल यहाँ पर जमहूरी हुकूमत नहीं रही। और मुझे याद है हमारे चीफ मिनिस्टर साहब ने एक बार पब्लिकली ये कहा था कि जितने भी ऑर्डर इन 7 सालों में जम्मू कश्मीर के हवाले से हुए हैं हम उनको रिविजिट करेंगे जब हम इक़्तिदार में आएंगे, क्योंकि उस वक्त उनको भी यही लगता था कि इनकी गलत पॉलिसियों की वजह से जम्मू कश्मीर को तबाही के दहाने पे पहुंचाया गया। आज का जब हम बजट देखते हैं
اور آج جو میں نے صورتحال بیان کی جموں کشمیر کی، اس صورتحال کے لیے یہ جو بجٹ پیش کیا گیا ہے یہ موزوں نہیں. ایک ان یوزول سچویشن ہے جموں کشمیر کی. اکانومی کولیپس ہونے کے کگار پر ہے اور ایک آرڈینری سا بجٹ جس میں کوئی ویژن نہیں ہے، جس میں کوئی پلاننگ نہیں ہے، جس میں کوئی رزلٹ کی امید نہیں ہے، اس قسم کا بجٹ پیش کرنا جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے لاسٹ نیل ان دا کافن کے برابر. ہماری امیدوں کے برعکس، جموں کشمیر کے لوگوں کی امیدوں کے برعکس، جو ہم نے ان 7 سال سہا ہے، یہی ایک وجہ تھی کہ یہاں کے لوگ الیکشن چاہتے تھے، اپنی حکومت چاہتے تھے، تاکہ جو نقصان ان 7 سالوں میں یہاں پہنچا ہے اس کا ازالہ کیا جائے اور لوگوں کی زندگی جو ہے وہ بہتر کی جائے. کوئی اندازہ ہی نہیں اس سرکار کو ہے کہ انہوں نے کس ذمہ داری کو کاندھا دیا ہے. ایک ان یوزول سرکمسٹانس ہے جموں کشمیر کا. اس کے لیے ایکسپرٹائز چاہیے تاکہ جموں کشمیر کے لوگ ضلع بڈگامس سے تعلق تھون والے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے ال پل 40 وری برو یہ ضلع وجودس آو، تاہم آز تام تہ بنیادی ڈھانچہ مضبوط کرنا آمت یم کن ضلع کن لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف سرکارس مانگ کرنا آمت ضلع بڈگامس تمام سہولت آیتن تھونس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلن ین یت زن عام لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. بڈگام 1979 میں بنا، یعنی 80 کے دہائی میں بڈگام ڈسٹرکٹ بنا، لیکن تب سے لے کے آج تک ہم دیکھتے ہیں کہ بڈگام میں جو انفراسٹرکچر ہے وہ کہیں پہ مسنگ ہے. یہاں گورنمنٹ کے آفیسز ہیں وہ مطلب پرائیویٹ اکاموڈیشن میں ہے، ایک آفس ایک جگہ پہ ہے، دوسرا آفس دوسری جگہ، تیسرا آفس تیسری جگہ، یعنی اس طرح کا جو سٹرکچر ہے ایک آفیسز کا وہ نہیں رکھا گیا ہے، اس کی مریادہ نہیں رکھی گئی ہے. جیسے آپ نے ابھی بخوبی کہا کہ یہاں پہ جیسے دور دیہاتوں سے لوگ آتے ہیں تو ان کو میلوں پیدل چلنا پڑتا ہے، کہیں گاڑیوں کی واگزاری نہیں ہوتی ہے. تو ہمارا یہ مطالبہ ہے سرکار سے، یا جیسے ابھی اسمبلی چل رہی ہے، ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ مہربانی کر کے جس طرح آپ نے دوسرے اضلاع میں جو منی سیکٹریٹس قائم کر دیے ہیں کہ بڈگام میں بھی ایک منی سیکٹریٹ قائم کر دیا جائے، تاکہ جو یہ کیا کہتے ہیں اس کو جو سرکاری دفاتر ہیں یہ ایک ہی جگہ، یہ سنگل ونڈو کی طرف رہے، ایک ہی جگہ ساری چیزیں رہیں تاکہ لوگوں کے مسئلے جو ہیں وہ ایک ہی جگہ حل ہو پائے. ایز اے لوکل سٹیزن، لوکل آف بڈگام، مجھے لگتا ہے جس کو برا لگے تو لگنے دو، مجھے شرم آتی ہے یہ کہنے سے کہ یہ ڈسٹرکٹ بڈگام ہے. اب 1979 کے بعد جو ہی یہ ضلع بنا، تب سے لے کر آج تک زمینی سطح پہ صرف چند آفیسز ہمیں سرکاری بلڈنگوں میں ہے. اگر میں کہوں کہ 90% آف دا گورنمنٹ آفیسز آر رینٹڈ ان پرائیویٹ بلڈنگز، تو غلط نہیں ہوگا. آپ اس کو کنفرم بھی کر سکتے ہیں. میں پہلے سڑکوں کی بات کروں گا. وہی سڑکیں ہیں جو 1979 میں تھی. اس دوران آدمی چاند کو چھوڑ کر مریخ تک پہنچنے لگا. اس دوران 2 بر اعظموں کو سمندر کے نیچے سے ملایا جانے لگا. اس دوران نویوگ ٹنل بن گئی جس نے 29 کلومیٹر سفر کم کر دیا. اس دوران کیا کیا کچھ نہیں ہوا. بٹ وین آئی ٹاک اباؤٹ بڈگام، مجھے لگتا ہے کہ بہت برا سلوک کیا جا رہا ہے اس بڈگام کے ساتھ. جتنے بھی ہمارے آفسز ہیں، میں نے ابھی کہا 90% آف دا گورنمنٹ آفسز آر ہاؤسڈ ان پرائیویٹ اکاموڈیشن. اس طرح سے اس چیز سے لوگوں کو کیا پریشانی ہوتی ہے. جغرافیائی حساب سے بڈگام بہت بڑے ایریا پہ پھیلا ہوا، کہاں پخر پورا، کہاں یوس مرگ، اور کہاں خاگ، اور خاگ سے بھی بہت آگے پہاڑی علاقہ آریزال وغیرہ، سیتاہرن. جب وہاں سے لوگ آ کر بڈگام پہنچتے ہیں تو انہیں پورے ایک ہفتہ لگ جاتا ہے ان کو ٹو لوکیٹ دا آفس جس آفس کے ساتھ انہیں کام ہے. جو میں نے دیکھا ہے جن آفسوں کو پبلک کے ساتھ کام ہے، جہاں پبلک ڈیلنگ ہے، جیسے سوشل ویلفیئر آپ نے خود فرمایا، جیسے فارسٹ ڈپارٹمنٹ، جیسے ہینڈی کرافٹس، جتنے بھی ڈپارٹمنٹ، ARTO آفس، کہیں کسی بھی آفس کی آپ بات کریں، کہیں بھی ہر آفس پرائیویٹ بلڈنگ میں ہے. ہمیں اس سے مطلب نہیں ہے. میں دیکھتا ہوں ہمارے بڈگام کے بعد 25-30 سال بعد گاندربل ڈسٹرکٹ بن گیا.
वहाँ एक मिनी सेक्रेटेरिएट बनाया गया है जहाँ लिफ्ट लगी हुई है और तमाम के तमाम ऑफिस, एवरी ऑफिस ऑलमोस्ट इज हाउस्ड इन जस्ट वन बिल्डिंग. लोगों को एक टके खाने की जरूरत नहीं पड़ती है. जब कोई किसी आदमी से पूछता है कि अभी सच्ची बताता हूँ, कुछ दिन पहले मैं जम्मू में था तो मुझे एक फोन आ गया कि सोशल फॉरेस्ट्री का दफ्तर कहाँ है. एक वेटरन सिटीजन जो हेडमास्टर रह चुका है, उसे 3 दिन लगे बड़गाम में लोकेट करने के लिए कि कहाँ पे. चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी पुंछन आज मुख्तलिफ वार्डन हूं दौर कोर्मुत यथ दौरान तिमन हमरा कमेटी हंद दोयम जिम्मेदार ते मौजूद है. दौरस दौरान ये तिमो वार्डन मज कायम करना आमतन पब्लिक बाथरूमन हज सफाई हज साम हेच. तत तिमो मुतलिक जिम्मेदारन वोनमुत सफाई यकीनी बनाने सवाल गसन संजीद कदम तुलने yin युद्ध जन यम बाथरूम इस्तेमाल करन वालन लूकन कुनि किस्मक मुश्किल व्यतरीन पेन. मैं बताना चाहता हूँ कि म्यूनसिपल काउंसिल पुंछ के 17 वार्ड्स में करीब 15 से ज़्यादा कम्युनिटी एंड पब्लिक टॉयलेट्स हैं. वो किस तरीके से प्रॉपरली मेंटेन एंड क्लीन रहें, उसके लिए आज सैनिटेशन के स्टाफ के साथ और ऑफिस के कुछ लोगों के साथ हम लोग कुछ जगहों पे विज़िट किए और जितने भी हमारे कम्युनिटी टॉयलेट्स हैं, पब्लिक टॉयलेट्स हैं, उनको देखना चाहते हैं कि उनमें क्या कमी है, किसी में अगर पानी की, इलेक्ट्रिसिटी की या और कोई सुविधा जिसमें इम्प्रूवमेंट की जा सकती है, उसे देख रहे हैं. और मैं बताना चाहता हूँ कि मैं कुछ कमियां ज़रूर मैंने देखी हैं तीनों जगह जहाँ हम गए हैं. मैं कोशिश करूँगा कि अगले 2-4 दिनों में ये सारी कमियों को दूर करें. 1-2 जगह लाइट्स के कुछ इश्यूज़ हैं, वो सेटल आउट करेंगे. 1-2 जगह पानी का कुछ इशू है, वो भी सॉर्ट आउट करेंगे. और मुझे उम्मीद है कि अगले 2-4 दिनों में जो जहाँ भी वादी मज ये आजकल मौसम खुशगवार नजर गान. तत शहर श्रीनगर किस मशहूर बाजार संडे मार्केटस मज आज सुबह पे रौनक वुचन आम. यथ दौरान लूक हनस कनस मज मसरूफ वुचन आए. ये बाजारस मज काम करन वल लूक पन्निस मुनफरद अंदाजस मज ग्राहक पानस कुन फिरन कोशिश करान. तत तिमो खुशी हुंद इजहार करान वन आमुत ज लूकन हिंदी इन गसन सत तिमन अनचोट जिन्नुक मौके फराहम सपदन. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. ये कम से कम 3,000 नफर बेहवान आतवार दो. ये मतलब तम बेहवान मतलब यमन फैमिली तो ये संडे मार्केट बचान फैमिली पन मतलब इंशाअल्लाह रहमान मतलब पन रोजगार अम पकान सोरे रूतस पकान रोजगार. मार्केट में सस्ते चीज मिलान ये मिलान सस्ते चीज अम सूत फायदे लुकन वातान फायदे ये साउथ कश्मीर पे नॉर्थ कश्मीर पे ये शॉपिंग करान ये रिजनेबल रेट आसान. जनाब यह सही कत यह गरीब ये बचान मतलब ये वाबस्त यह गरीब आसान यह मतलब कह दुनियादार आसान कह तम किन संडे मार्केट में फायदे मिलान अकिस कस्टमरस मिलान फायदे कि ये रेट तसान जेन्युइन तकरीबन मे बासान नेसफ ये जुड़ित यूत मतलब पब्लिक यूत मतलब बेरोजगार आसान जुड़ित तो अम किन संडे मार्केट तो इंशाल्लाह कामयाब रोजान. तकरीबन मे बासान 60% तमें आसान पढ़ित लिखित ये मतलब नफर क्या रोजगार कम ये मज तम किन यह पढ़ित लिखित इंसान आसान यह कोशिश करान बह गस कुन जाए मतलब गन संडे मार्केट ये लगभग लुकस 5-7 सास वकित ताकि लाल चौक बगैर सिर्फ संडे मार्केट तो अत तिहद परिवार तम गए जुड़ती. बेरोजगारी वनस मान अरूजस पे परमिट लिखमित ये सारी लगभग डिग्री होल्डर तम बिचार ये वाबस्त नौकरी तम जुड़े बिल्कुल. वादी कश्मीर में बेरोजगारी का आलम यानी अनएम्प्लॉयमेंट काफी ज्यादा अरूज पर है. मगर इस जानिब अगर हम बात करें तो शहर श्रीनगर में जी हाँ तारीखी बाजार संडे मार्केट अपनी पहचान छोड़ता है. इस बाजार को लेकर बात करें तो तकरीबन 7,000 लोगों का चूल्हा इस बाजार के साथ जुड़ा है. पढ़े लिखे नौजवानों के पास जो नौकरियां नहीं हैं, बशर्ते यहाँ पे जितने भी वेंडर्स हैं उनका मानना है कि अब वो भी इस बाजार के साथ जुड़ चुके हैं क्योंकि बेरोजगारी काफी ज्यादा है. वीडियो जर्नलिस्ट समीर वानी के साथ इरफान फाजिल, गुलिस्तान न्यूज, श्रीनगर कश्मीर. नाजरीन कशर खबरनाम जारी ये नमो तिजारती वक्फ.
नाजरीन खबरनामस मज तुंद दोबारा खैर मकदम तो पेश मजीद खबरन हूं तफसील वादी कशीर मज ये परमित लिखमित नौजवान एग्रीकल्चर हार्टिकल्चर तो फ्लोरिकल्चरस कुन पन जोन फिरान तत जुनूबी कशीर हिंदिस पुलवामस मज इरशाद अहमद नावक नौजवानन टुलिप वोपदावन शुरुआत कर्मच येल जन इरशाद अहमदन वोन ज नौजवानन पज एग्रीकल्चर हार्टिकल्चर तो फ्लोरिकल्चरस कुन वबिस्त सपदुन तो युद्ध जन तिम ते पान ते आंसोर जीनित हेकन तो दोयमे नौजवान ते आंसोर जिनुक मौका फराहम करन। मैंने ये ट्यूलिप जो लगाया है बालपस, तो मैंने इसलिए ये इनिशिएटिव लिया है कि मैंने सोचा कि मैं इसकी सीड प्रोडक्शन पे काम करूं। आपने देखा होगा हमारा ट्यूलिप गार्डन है, जैसे एशियन लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन है हमारे पास, या पुलवामा में भी एक इनिशिएटिव लिया CSR ने या स्कॉस ने अनंतनाग में लिया है कि ये जो बल्ब है ये हम सारे परचेज़ करते हैं फॉरेन कंट्रीज से। मैंने सोचा कि हम यही से इस बल्ब की प्रोडक्शन करेंगे कश्मीर में। एक तो हमारा रोज़गार में भी बढ़ोतरी हो जाएगा और दूसरा हमारा इनकम में भी बढ़ोतरी हो सकता है। शायद मुझे लगता है कि मैं एक पहला ऐसा ग्रोवर होगा जो सीड प्रोडक्शन पे काम करेगा। मैं भी कोई कर भी सकता है, मैंने आज तक लेकिन देखा नहीं है। तो मैं यही चाहता हूँ कि ये प्रोडक्शन हमें करना चाहिए, क्योंकि टूरिज़म और फ्लावर्स को अगर हम देखा बहुत अच्छा इंट्रैक्शन है आपस में। मतलब कि टूरिज़म को जब हम बात करते हैं तो फूल होना ज़रूरी है वहाँ पे। अगर किसी पार्क में आप जाओगे, किसी गार्डन में जाओगे, कहीं भी वहाँ पे फूल नज़र आएगा। तो यही फूल की सीड बनाने पे मैंने काम किया है जो ट्यूलिप है। ख़ासकर मैं ट्यूलिप की बात करूँ, हो सके हम आज कश्मीर में हम ये कर रहे हैं, कल जम्मू में भी हो सकता है, कल मुल्क के जो दूसरे रियासतें हैं, चाहे हिमाचल है, उत्तराखंड है, दूसरे रियासतें, वहाँ पे वो बड़ा ट्यूलिप बना सकते हैं, ट्यूलिप्स गार्डन। तो उनके जो सीड हैं उनको ज़रूरत पड़ेगा, वो कश्मीर से ही उनको जाना चाहिए। हमें यहीं पे ही अपना प्रोडक्शन बनाना चाहिए। सीड का प्रोडक्शन अगर हम करें, बल्ब्स की बात करें, यहीं पे हमें बनाना चाहिए। मुझे लगता है कि ये जो मैंने इनिशिएटिव लिया है, तो हो सकता कोई यूथ जो है वो इंस्पायर हो जाएगा ये काम देखकर, वो भी कल ये स्टेप ले सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे ऐसे युवा है जिनके पास अच्छा इरिगेशन फैसिलिटीज़ है, हालांकि इसको उतना इरिगेशन फैसिलिटी नहीं लगता है, इसको खाली एक चिली पीरियड चाहिए। जो कश्मीर का मौसम इसको बिल्कुल, कश्मीर का रीजन इसको स्टेबल करता है कि इसको चिली पीरियड होना ज़रूरी है। फिर जब मार्च और अप्रैल आता है, अप्रैल में इसका फूल खिलता है, तो फिर ये फूल बनता है, फिर जून जुलाई तक ये फिर डिस्ट्रॉय होता है इसका फूल, तो फिर हमें इसको बीज वापस निकालना है। तो यही मैंने सोच कर ये स्टेप्स लिया है कि हमारा जो यहाँ पे रीजन है, कश्मीर रीजन ख़ास करके, ये बेस्ट है फॉर सीड प्रोडक्शन के लिए। हम बल्ब बना सकते हैं, केवल हमें मेहनत करना है, इस पर ध्यान देना है, साइंटिफिक अप्रोच इस पे करना है। मैं ऑलरेडी साइंटिस्टों से जुड़ा हूँ, उनसे मैं मशवरा लेता हूँ। इंशाअल्लाह रहमान मुझे तवक्को है कि मैं इस काम में बहुत हद तक कामयाब हो जाऊँगा। बाकी मेहनत वो मुझे करना है, वो मुझे गाइड करेगा, देना तो ऊपर वाले की। मगल शहरा ये ताज़ शीन पेन पता आमद रफ्त बापत बंद सपजम तक इंतजामिया तरफ वत पे ट्रैफिक बहाल करने हवाले कोशिश जारी। या दौरान मशीनों जरिए शीन तुलन यपर लूकों तरफ इंतजामिया मंग कर आमद शीन तुलन कायम मज गो वन युत जन लूकन बथिन वल मुश्किल दूर करने। मुगल रोड एक हिस्टोरिकल अल्टरनेटिव लिंक है जो कश्मीर को जम्मू से कनेक्ट करता है, स्पेशली शोपियान, राजौरी और पुंछ डिस्ट्रिक्ट्स को। और जब से हमने ये सुना है कि BRO ने ये प्रोजेक्ट लिया है स्नो क्लियरेंस का, वो एक्सपेक्ट कि ये जल्द से जल्द स्नो क्लियरेंस हो, सो दैट हमारे जो लोग हैं वो उधर से इधर, इधर से उधर ट्रैवल करें। ऑल्सो होली मंथ ऑफ रमदान इज़ ऑल्सो कमिंग, तो उसमें भी मच रिलीफ होगा यहाँ के लोगों को, चाहे वो बिज़नेस के हवाले से हो या ट्रैवल के हवाले से हो। सो वो एक्सपेक्ट कि ये जो BRO है उन्होंने तो काम स्टार्ट किया है, इट्स अ वेलकम स्टेप ऑल्सो, बट वी एक्सपेक्ट कि ये स्पीड अप हो और टाइम बाउंड मैनर में।
کوکرناگ کشتواڑ روڈ یہ شین پین ست آمد رفت باپت بند کرنے آمت تت انتظامیہ طرف شین تلنس حوالہ کوشش جاری یتھ دوران سنتھن ٹاپ تو دویمن جائن پہ مشینری تو عملہ کام پہ لاگنے آمت یل زن ذمداروں طرف ونہ آمت وت پہ ٹریفک بحال کرنے حوالہ کوشش جاری تاہم ضروری لوگ کرن وت پہ سفر کرنے برو متعلقہ محکمہ ست رابطہ یت زن تمن مشکل وترن پین اننت ناگ سنتھن شہرہ کے حوالے سے ایک بڑا اپڈیٹ یہ آ رہا ہے کہ آج کئی دنوں کے بعد بالکل اگر ہم اس شہرہ کی بات کریں تو سنو کلیئرنس مکمل کی گئی ہے اور توقع یہی کی جا رہی ہے کہ سپہر 4 بجے تک بالکل جو شہرہ ہے اس پہ برف ہٹائی جائے گی. اس حوالے سے نمائندے نے آپشنز کے ساتھ بات کی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ گاڑیوں کی باقاعدہ نقل حمل کے حوالے سے جو تحصیل ایڈمنسٹریشن کوکرناگ ان پر ڈیپینڈ ہے کہ وہ گاڑیوں کو ایک بار پھر آہوجائی کے لیے ہری جھنڈی کب دکھائیں گے. لیکن یہ باور کیا جا رہا ہے کہ جو اس وقت سنو کلیئرنس ہے وہ مکمل ہو رہی ہے اور NHIDCL کی جو مشینری وہ وہاں پہ لگائی گئی. بالکل میں بتا دوں چند دن سے جو موسمی صورتحال بنی ہوئی تھی وادی کے اطراف اکناف میں جس میں کئی بڑی شہروں کو احتیاطی طور پہ بند کیا گیا ہے. خاص کر اگر ہم اننت ناگ سنتھن شہرہ کے ساتھ ساتھ مرگن ٹاپ کی بھی بات کریں لیکن اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ یہ ہے کہ سنتھن شہرہ یعنی کہ اننت ناگ سنتھن کشتواڑ روڈ جو کہ خطہ چناب کو کشمیر کے ساتھ ملانے والا ایک اہم ذریعہ ہے. فی الحال ایک بڑی خبر آ رہی ہے کہ جو سنو کلیئرنس وہ مکمل ہو چکی ہے اور یہی توقع کی جا رہی ہے کہ سپہر 4 بجے تک روڈ کو بالکل آمد رفت کے قابل بنایا جائے گا. لیکن اس حوالے سے اب یہ دیکھنا ہے کہ جو تحصیل ایڈمنسٹریشن ہے وہ کب گاڑیوں کو ایک بار پھر آہوجائی کے لیے ہری جھنڈی دکھائے. پنچس میں آج فوج طرف مفت طبی کیمپک سانز کرنے آمت یت مز لوکن ہند بڑ تعداد شرکت کر. ات موقع پہ یہ لوکن مفت طبی جانچ عمل مز ان آو تت تمن مز دوا تہ بٲگرن آمت یل زن لوکو طرف ون آو یتھن کیمپن ہند سانز کرنے ست دور دراز علاقن مز روزن والن لوکن سٹھائی راحت واتن. سر یہ تو آج سے پہلے بھی فوج ہمارے ساتھ مدد کرتی رہی دوائی وغیرہ سب کچھ کرے اور ابھی بھی کر رہے ہیں اور فوج نے تو اس سے پہلے 20 سال پہلے تک بھی فوج مدد کرتی رہی ہمارے ساتھ. ہمیں میڈیا حضرات کا بہت بہت شکریہ کہ آپ بالکل LOC کے اوپر اس وقت جو ہماری انڈین آرمی کی طرف سے ہماری صحت سے متعلق یا ہماری جتنی بھی پریشانیاں ہیں ان سے متعلق جو یہاں پہ ایک سدبھاونا کے تحت کیمپ لگایا گیا ہے. آپ لوگ یہاں پہ تشریف لائے آپ نے ہماری بات سنی اور جی آج یہاں پہ جو ہے LOC کے بالکل پاس میں بارڈر ایریا ہے یہ بالا کوٹ میں آرمی کی طرف سے ایک جو ہے فری میڈیکل کیمپ رکھا گیا ہے بزرگ لوگوں کے لیے لیڈیز کے لیے بچوں کے لیے اور اس میں فری میڈیسن بھی ڈسٹریبیوٹ ہو رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ میں سبھی پیشنٹس کا چیک اپ بھی ہو رہا ہے. اور ناظرین اتھ ووت خبر نامہ تھی روزو گلستان نیوز وچھان مے دیو اجازت خدا سوال.